أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمدللہ تنوین اور نون ساکن کے 3 قاعدے مکمل ہو چکے ہیں اور چوتھا قاعدہ جو ہے اس میں سے بھی آدھا ہو چکا ہے. اب اس میں سے آج ہمیں پڑھنا ہے، یعنی پچھلے ویڈیو میں جو پچھلا سبق تھا اس میں ہم نے پڑھایا تھا ادغام تام. آج ادغام پڑھنا ہے لیکن ادغام ناقص، اور اس کو کہتے ہیں ادغام مع الغنہ. دیکھیے مشق ادغام مع الغنہ. تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف یرملون میں سے یا واو میم نون یومن دوسرے کلمے میں آویں. یہ خیال رکھنا ہے کہ دوسرے کلمے میں آویں تو گنہ کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے. اس کو ادغام مع الغنہ یا ادغام ناقص بھی کہتے ہیں. دیکھیے اب مثالوں سے سمجھیں گے. یعنی ہم نے پہلے ہی بتایا تھا کہ تنوین ادغام کے 6 حروف ہیں، یا را میم لام واو نون. لام اور را کا قاعدہ ہم نے پڑھا دیا، آج یومن کا قاعدہ پڑھا رہے ہیں. دیکھیے وہاں پڑھا تھا ہم نے رسول مر ربک ملایا تھا لیکن ادغام نہیں، یعنی گنہ نہیں کیا تھا. مر ربک نہیں پڑھا. اب یہاں دیکھیں کیسے پڑھنا ہے، یہاں پورا الگ پڑھنا ہے. یہاں خیرہ ادغام یا، یعنی یا کے ساتھ ادغام کیسے ہوگا؟ خیرہ لقوم یوقنون لقوم یوقنون. اب قاعدہ کیسے ہوگا؟ واو ساکن سے پہلے زبر ہے، واو لین ہوگا. 2 زیر تنوین کے بعد حروف یومن کے 4 حروف میں سے یا آ رہا ہے تو ادغام مع الغنہ یا ادغام ناقص ہوگا. لقوم یوقنون من یوم. ناک میں تھوڑی دیر آواز چھپانی ہے. من یوم من یقول وجوہ یومئذ ان یشاء الہا واحدا رحیم ودود ان وهبت من ورائهم جنات وعیون من وعد. اب دیکھیے یعنی یہ ادغام واو تھا. واو کے ساتھ کیسے ہم ادغام کریں گے، یعنی جب بھی پڑھیں گے تو گنہ کے ساتھ پڑھیں گے. اب میم کے ساتھ کیسے پڑھیں گے؟ رسول من اللہ صراطا مستقیما رحیق مختوم من مثلہ. اب دیکھیں یہ ادغام میم تھا. اب ادغام نون، یعنی جب تنوین یا نون ساکن کے بعد یومن کے 4 حروف میں سے نون دوسرے کلمے میں آوے تو کیسے پڑھیں گے؟ دیکھیں من نبی نورا نہدی عاملة ناصبة لمن نريد فمن نكث
यौम यौमइदिन नादिरा नादिरा। अब देखिए ये तो हो गया, यानी तनवीन या नून साकिन के बाद जब हुरूफ यरमुलून के 4 हुरूफ में से दूसरे कलमे में आ जाए, यानी यूमिन दूसरे कलमे में आ जाए, तो इदगाम ताम यानी इदगाम नाकिस या इदगाम बिल्ला गुना होगा। अब यहाँ हमने दूसरे कलमे में की कैद क्यों लगाए, हमने कहा दूसरे कलमे में आ जाए, तो देखिए इसके लिए हम एक कायदा बताते हैं। तनवीन या नून साकिन के बाद अगर यानी ये 4 हुरूफ इसी कलमे में आ जाए तो क्या होगा वहाँ, देखिए यहाँ दिखाते हैं हम। कुरान करीम में कुछ ही अल्फाज ऐसे आए हैं जैसे दुनिया है, क़िनवान है, सिनवान है, बुनियान है। देखिए इनमें भी नून साकिन है, नून साकिन के बाद या है, लेकिन ये या जो है या इसी कलमे में है, ये एक ही कलमे में दोनों आ रहे हैं, तो यह इदगाम नहीं होगा। यहाँ हम दुनिया नहीं पढ़ेंगे, यहाँ हम दुनिया नहीं पढ़ेंगे, यहाँ सीधे दुनिया दुनिया। इसी तरह क़िनवान है, नून साकिन के बाद वाव आ रहा है, यहाँ भी क़िनवान होना चाहिए, लेकिन नहीं, यहाँ क़िनवान होना चाहिए या दुनिया होना चाहिए, क़िनवान होना चाहिए, लेकिन क्यों नहीं होगा, क्योंकि ये एक ही कलमे में दोनों आ रहे हैं। नून साकिन भी इसी कलमे में आ रहा है और हुरूफ यूमिन के 4 हुरूफ में से वाव भी इसी कलमे में आ रहा है, तो इदगाम नहीं होगा। इसी तरह सिनवान में भी ऐसे है और बुनियान में भी ऐसे है, यानी चारों हुरूफ जो है, यानी चारों जो कलमे हैं, इनमें तनवीन और नून साकिन और इधर से यूमिन के 4 हुरूफ इसी कलमे में आ रहे हैं, यानी एक ही कलमे में आ रहे हैं, तो इदगाम नहीं होगा। बस इदगाम तब होगा जब तनवीन या नून साकिन एक कलमे में आ जाए और यूमिन के 4 हुरूफ दूसरे कलमे में आ जाए, तो इदगाम होगा, उसको इदगाम नाकिस कहते हैं और इदगाम माल गुन्ना कहते हैं। पिछला कायदा जो था उसमें तनवीन या नून साकिन के बाद हुरूफ यरमलून के 6 हुरूफ में से लाम और रा आ जाए तो इदगाम बिला गुन्ना और इदगाम ताम कहते हैं उसको। जैसे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मिर रब्बिका, ये रा की मिसालें हैं। अब लाम की मिसालें देखिए, मिल्लदुन्हु मिल्लबनिन, उसके बरखिलाफ ये देखिए इलाहन वाहिदा। इसी तरह रसूलुम मिनल्लाहि, फ़र्क अल्हम्दुलिल्लाह आपको समझ आई होगी इंशाअल्लाह रहमान। अब हम इसके बाद वाला जो सबक होगा वो रा का कायदा होगा, यानी रा कब पूर होगा, कब बारीक होगा, और किन हालतों में रा को पूर पढ़ना है, वो अगले सबक में इंशाअल्लाह रहमान बता दिया जाएगा।